अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज के साथ मैं हूं अरसलान खोखर और मैं हूं उरूज फातिमा। तमाम तारीफ उस अल्लाह के लिए है जिसने हमारे लिए आसानियां पैदा की। ए हमारे रब, इस माह मुबारक रब्बिउल अव्वल और अपने महबूब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े हम पर रहम फरमा, हम में इत्तफाक व इत्तेहाद अता फरमा और हर तरह की आफात से महफूज रख। आमीन सुम्मा आमीन। हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन का इत्तेहाद। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट का कोयटा जलसा कल होगा। सरबराह PDM मौलाना फजल रहमान और रहनुमा नून लीग मरियम नवाज कोयटा में मौजूद है, जबकि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की शिरकत भी मुतवक्के है। सरबराह PK में महमूद खान अशरकजई, अवामी नेशनल पार्टी समेत अपोजिशन के दीगर रहनुमा भी शरीक होंगे। सिक्योरिटी खदशात के बावजूद PDM कोयटा में कल पावर शो करने जा रही है। जलसे के तमाम इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी गई है। इस हवाले से ताज़ा तरीन सूरत हाल जानेंगे ब्यूरो चीफ कोयटा अब्दुल गनी काकर से। अब्दुल गनी काकर, बताइएगा। देखिए, PDM की जानिब से कल कोयटा में अयूब स्टेडियम में जो पावर शो होने जा रहा है, इस हवाले से तमाम जो इंतजामात हैं उनको हतमी शक्ल दे दी गई है। इस वक्त अयूब स्टेडियम के अंदर जो मुख्तलिफ पॉइंट्स हैं जो कि सुबह तक से खुले हुए थे और वहाँ पे मूवमेंट जारी थी लोगों की, मुख्तलिफ जो सियासी कारकुन थे वो भी वहाँ पे विजिट करने जा रहे थे, सियासी रहनुमा भी अयूब स्टेडियम जा रहे थे और जो इंतजामात है वहाँ पे उनका जायजा लिया जा रहा था। अब से कुछ देर पहले ये तमाम जो इंतजामात हैं इनको जब हतमी शक्ल दी गई तो अयूब स्टेडियम का जो वेन्यू है जलसे का वो मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया है। कुछ पॉइंट्स तो ऐसे हैं कि वहाँ पे वॉक थ्रू गेट नस्ब किए गए हैं जहाँ से सिर्फ कारकुनों को एंट्रेंस दी जाएगी, जबकि जलसे की जो मेन इंट्रेंस है वहाँ से जो कायदीन होंगे PTM के वो इंटर हो सकेंगे और वहाँ पे उनके लिए खसूसी इंतजामात देखने में आए हैं। ये तमाम रहनुमा जो थे इन्होंने यहाँ पे मुख्तलिफ जो इजलास मुनक्किद हुए हैं उनमें भी शिरकत की है और ये कोशिश की है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने जो रहनुमा है और पार्टी के दीगर जो कारकुन हैं उनको यूटिलाइज किया जाए कल के जलसे के लिए, ताकि एक कामयाब जलसे का इनेकाद जो है यकीनी बनाया जा सके। अब्दुल गनी काकर तफसीलात से आगाह कर रहे थे। अपोजिशन इत्तेहाद के कोयटा जलसे के सिक्योरिटी खदशात कम न हो सके, बलूचिस्तान हुकूमत ने जलसे को रिस्क करार दे दिया। लियाकत शाहवानी ने जलसा मुलतवी करने की अपील की थी, जिसके जवाब में मरियम नवाज ने जलसा मुलतवी करने से साफ इनकार किया है। मरियम नवाज का कहना है कि इसका क्या मतलब है कि जलसा कैंसिल कर दें, जलसा होगा, सिक्योरिटी देना हुकूमत की जिम्मेदारी है। मैं इस्तिदा करता हूं, इल्तिजा करता हूं, मोदबाना दर्दमंदाने गुजारिश करता हूं PDM के क़यादत से, अगर वो वाकई जिम्मेदार हैं, वो ये जो जलसा है परसों जो मुनक्किद किया जाना है उन्होंने इस नेक्टा के सिक्योरिटी थ्रेट अलर्ट की बुनियाद पे उसे सस्पेंड करें। इसका क्या मतलब है? जलसा कैंसिल कर दें तो थ्रेट नहीं होगी, जलसा होगा तो फिर हम सोचेंगे कि क्या करें। देखिए, जिम्मेदारी हुकूमत की हिफाजत, और अगर कोई भी ऐसी चीज होती है तो जो जिम्मेदारी है वो हुकूमत की। मरियम नवाज एक बार फिर तब्दीली सरकार पर लफ्जी वार कर दिए। कोयटा में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बोली कि अब वोट को इज्जत दो के नारे को अमली शक्ल देने का वक्त आ चुका। इमरान खान अपना कद ऊंचा करने के लिए नवाज शरीफ के नाम की रट लगाते हैं। NRO की जरूरत अपोजिशन को नहीं, वजीर आजम को है। धांधली से आई हुई हुकूमत ही सही, लेकिन अगर ये अक्लमंदी से, तमीज से, तरीके से अवाम की खिदमत करते तो शायद ये कुछ देर और गुजारा कर लेते। लेकिन ये तो इन्होंने तो फिरौनियत इख्तियार कर ली। इन्होंने तो अपनी कुव्वत और ताकत को, स्टेट के इदारों की ताकत को इन्होंने अपनी पूरी ताकत समझ ली और ये भूल गए कि ताकत के नशे में अल्लाह ताला को के मखलूक के जो हक हैं उनको इग्नोर करने वाला, गरीब से रोटी छीनने वाला, पेट्रोल, गैस, डीजल, चीनी, आटा, अद्वियात की आसमान पे जो कीमतें पहुंच गई हैं, उससे अवाम के घरों में जो तकलीफ आई है, लोग झोलियां उठा उठा के आज बददुआएं दे रहे हैं। कोयटा जलसे से पहले ही अपोजिशन इत्तेहाद को सियासी कामयाबी मिल गई। काफ लीग बलूचिस्तान के सदर जाफर खान मंदोखेल नून लीग में शामिल हो गए। जाफर खान मंदोखेल ने यह ऐलान मरियम नवाज की मौजूदगी में किया। कोयटा जलसे से पहले ही अपोजिशन इत्तेहाद को सियासी कामयाबी मिल गई। काफ लीग बलूचिस्तान के सदर जाफर खान मंदोखेल नून लीग में शामिल। कानून के मफरूर जमहूरियत के अलम बरदार नहीं हो सकते। वफाकी वजीर इत्तलात का तंज ट्वीट में लिखा कि मरियम नवाज गुस्से में बौखलाहट का शिकार हो गई हैं। वजीर आजम के कौम को करप्ट टोले के खिलाफ जगा दिया तो इस जद्दोजहद से अब पीछे नहीं हटेंगे।
वजीर आजम कहीं नहीं जा रहे, शेख रशीद को यकीन, एक बार फिर 31 दिसंबर से 20 फरवरी तक झाड़ू फिरने की पेशगोई। कहा इमरान खान मुशावरत करेंगे मगर एनआरओ नहीं देंगे। फौज और जमहूरियत एक पेज पर है, ये जमहूरियत की कामयाबी है। गिलगित बल्तिस्तान को आईनी सूबा बनाएंगे, तब्दीली की तबाही से बचाएंगे, बिलावल भुट्टो का ऐलान। कहा अवाम मौशी बहरान से दो चार हैं, हुकूमत को परवाह ही नहीं। गिलगित बल्तिस्तान को बचाने के लिए पीपल्स पार्टी ही आखिरी ऑप्शन है। मजदूर सरापा एहतजाज है, किसान सरापा एहतजाज है। ये तब्दीली नहीं तबाही है, और हमने गिलगित बल्तिस्तान के नौजवानों को इस तबाही से बचाना है। गिलगित बल्तिस्तान को तब्दीली का तबाही से बचाने के लिए मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज ने लाहौर से कोयटा जाते हुए तैयारे में अपनी एडवांस सालगिरह मनाई। मरियम रेट मांगती रहीं, लेकिन उनके खावंद कैप्टन रिटायर्ड सफदर से रहा न गया तो चम्मच से ही केक काट कर खा लिया। फवाद चौधरी की मरियम नवाज को सालगिरह की मुबारकबाद, कहते हैं अब मरियम नवाज बड़ी हो जाएं, बेहतर है नवाज शरीफ 25 दिसंबर को अपनी सालगिरह अपनों में ही मनाएं। मरियम बीबी को सालगिरह बहुत मुबारक, हैप्पी बर्थडे, और आप खुदा के लिए बड़ी हो जाएं। नवाज शरीफ साहब के लिए हमारी पूरी कोशिश होगी कि 25 दिसंबर तक वापस आ जाएं और अपनी सालगिरह अपनों में मनाएं, हम में और आप में मनाएं, और अगर वो फिर भी रूठे रहे तो इंशाल्लाह 15 जनवरी तक जो है वो आ जाएंगे। रहनुमा नून लीग उस्मा बुखारी ने मरियम नवाज की सिक्योरिटी संभाली। कहती है मरियम नवाज के चाहने वाले यकजा और अपनी रहनुमा की हिफाजत के लिए मौजूद हैं। वो खबरा जिसके जो मरियम नवाज साहिबा का है, और ये है वो लोग जो उम्मीद है कि सलामत रहेगा, और आईजी साहब जो है वो छुट्टी पे नहीं चले जाएंगे। और अगर इस कमरे को किसी ने देखने की भी कोशिश की तो याद रखिएगा कि अब हम सब बहुत जो करना है, आपका ये मंसूबा जो है वो अब कारआमद साबित नहीं होगा। ये लॉक और ये दरवाजा इंशाल्लाह सलामत रहेगा। अगर किसी को एडवेंचर करने का शौक है तो आइए, हम यही हैं। खबरें होंगी ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। तो अब मेरे बालों का शाइनिंग ग्लो विल नेवर गो। वज़ीर आज़म का दौरा ईसा खेल मियांवाली कैडेट कॉलेज में नए हॉस्टल ब्लॉक का इफ्तिताह कर दिया। पोलियो मुहिम का आगाज किया और पौधा लगाया। वज़ीर आज़म ने खटक बेल्ट के लिए साफ पानी की सप्लाई के लिए मंसूबे का संगे बुनियाद भी रखा। कैडेट कॉलेज ईसा खेल में खिताब करते हुए पसमानदा इलाकों की तरक्की को तरजीह देने का कहा। कोई ताकतवर हो या कमजोर, सब पर कानून का यकसा इतलाक होगा। नया पाकिस्तान बनाकर दिखाने का आज़म। पहले तो मुझे ये कहते थे कि मियांवाली में कैसे जीतेगा, बड़े बड़े धड़ों को कैसे हराएगा। फिर मियांवाली से पहली सीट मिली, फिर सारे मजाक उड़ाते थे कि जी ये कैसे, ये पुरानी दो पार्टीज हैं, इनको कैसे हराएगा। फिर जब हम जीते, उन्होंने कहा जी आप कह रहे हैं नया पाकिस्तान कैसे बनाएगा। ये सब कुछ इंशाल्लाह थोड़ा सा आपने सब्र करना है, आपके सामने ये वो पाकिस्तान बनेगा जो दुनिया के अंदर एक ताकतवर मुल्क बने। मेरे पे बहुत लोग सवाल पूछते हैं जी कि आपने उस्मान बुज़दार को क्यों चीफ मिनिस्टर बनाया। क्योंकि मैंने ये मियांवाली के इलाके में लोगों के हालात देखे थे। मेरा ये मान था कि जब तक किसी को समझ ना हो कि हमारी तरह के ये पसमानदा इलाकों में लोग कैसे जिंदगी गुजारते हैं, वो कैसे इनकी मदद करेंगे। जिन लोगों ने लाहौर में बड़े बड़े महलों में रह के चीफ मिनिस्टर बन जाएं और चेकअप भी लंदन में जाके करवाएं, बच्चे उनके लंदन में हों, उनको कैसे एहसास होगा कि यहाँ लोग कैसे रहते हैं। सफ्दर अवान की गिरफ्तारी पर अपोजिशन का वावेला बिला जवाब। चादर और चारदीवारी के तकद्दुस की पामाली के इल्जामात झूठ हैं। शहबाज गिल कहते हैं कि मोहम्मद सफदर की गिरफ्तारी की तमाम फिल्म उनके कैमरामैन ने शूट की। फुटेज में साफ दिखाई दे रहा है दरवाजा नहीं तोड़ा गया। मरियम और सफदर बताएं अंदर से दरवाजा किसने तोड़ा, उनसे मुंह बोले भाई ने बदला लिया या फिर कोई और मंसूबा था। दरवाजा तोड़ा गया, वहां पर पुलिस के अलावा लोग आए, अपने ही गार्ड जो टेलीफोन के ऊपर ले रहे थे इंस्ट्रक्शन इनसे, एक जिशान साहब थे, एक शकूर साहब थे, इनका जाती रिपोर्टर जिसको वो दरवेश आदमी जो है कैप्टन रिटायर्ड सफदर साहब, वो कह रहे हैं कि वायरल कर दो, अब वायरल कर दो इस वीडियो को। वो तमाम वीडियो में दरवाजे के सामने भी खड़ा बना रहा है, उसके बाद वो लिफ्ट में भी वीडियो बना रहा है, वो हर जगह पे वो इनका प्राइवेट कैमरामैन है।
صحافی علی عمران کی گھر واپسی ہو گئی. اہلیہ سے ٹیلی فون پر بات ہوئی. والدہ کے گھر پہنچنے کی اطلاع دی گئی. علی عمران گزشتہ روز کراچی میں اپنے گھر کے پاس سے لاپتہ ہوئے تھے. ان کے بھائی نے نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کروایا تھا. کراچی پولیس چیف غلام نبی میمن کورونا سے متاثر. غلام نبی میمن نے خود کو قرنطینہ کر لیا. طبیعت ناساز ہونے پر غلام نبی میمن نے ٹیسٹ کرایا تھا جو مثبت آیا. ذرائع کے مطابق ڈی آئی جی عارف حنیف قائم مقام ایڈیشنل آئی جی ہوں گے. خبریں ہوں گی بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. افغانستان میں پھر دہشت گردی. کابل 2 دھماکوں سے لرز اٹھا. 22 افراد جاں بحق، متعدد زخمی ہو گئے. پہلا دھماکہ کابل میں سڑک کنارے نصب بم کے ذریعے کیا گیا، جس کی زد میں بس آئی. کچھ دیر میں ایک تعلیمی ادارے کے پاس خودکش حملہ ہوا. پاکستان کی دہشت گرد واقعے کی مذمت. وزیر خارجہ نے گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے. پنڈ دادن خان میں المناک سانحہ. غریب وال فیکٹری کے قریب لوڈر ڈمپر مسافر ٹرین پر الٹ گیا. حادثے میں 6 افراد جاں بحق اور 3 زخمی ہو گئے. زخمی اور لاشوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. خیرپور میں درندگی کی انتہا. گھریلو تنازع پر سنگ دل بیٹے نے باپ کو موت کے گھاٹ اتار دیا. ملزم نے باپ کو کلہاڑیوں کے وار سے قتل کیا. نام نہاد جمہوریت کا علمبردار. بھارت دہشت گردوں کا سرغنہ نکلا. پاکستان میں بھارتی دہشت گردی کے پھر ثبوت مل گئے. بھارتی خفیہ ایجنسی را کی شہ پر پاکستان میں دہشت گردی کرنے والا را کا اہم ایجنٹ پکڑا گیا ہے. کراچی میں اندھیر نگری چوپڑ راج. شہری تو شہری، اراکین پارلیمان بھی غیر محفوظ ہو گئے. گلشن معمار سے ایم این اے شاہدہ رحمانی کی گاڑی چوری ہو گئی. ملزمان گھر کے باہر سے ہی گاڑی لے اڑے. کراچی میں اندھیر نگری چوپڑ راج. شہری تو شہری، اراکین پارلیمان بھی غیر محفوظ. گلشن معمار سے ایم این اے شاہدہ رحمانی کی گاڑی چوری. ملزمان گھر کے باہر سے گاڑی لے اڑے. مہنگائی کا طوفان، عوام پریشان. سبزیوں والوں کے دام تو ایک طرف، انڈے بھی عوام کی پہنچ سے دور ہو گئے. آٹا خریدنے والوں کے لیے صرف گھاٹا ہی گھاٹا ہے. پرائس کنٹرول کمیٹیاں خاموش تماشائی بنی ہوئی ہیں. مہنگائی کا طوفان، عوام پریشان. سبزی دال کے دام تو ایک طرف، انڈے بھی عوام کی پہنچ سے دور ہو گئے. آٹا خریدنے والوں کے لیے صرف گھاٹا. پرائس کنٹرول کمیٹیاں خاموش تماشائی. بین الاقوامی مارکیٹ میں ایل پی جی کی قیمت میں $7 فی ٹن اضافے کے بعد ملک میں ایل پی جی کی قیمت میں $10 اضافہ ہو گیا. قیمت کے اضافے کے بعد ایل پی جی $130 فی کلو پہنچ گئی ہے. گھریلو سلنڈر 120، کمرشل سلنڈر $455 مہنگا ہو گیا. سردیوں میں قدرتی گیس کمپریشر اور کم مقدار کی وجہ سے لوگوں کے لیے ایل پی جی کے علاوہ کوئی دوسرا چارہ نہیں ہوگا جو اب مہنگے داموں خریدنا پڑے گی. انسان کی ایجاد انسان کے لیے ہی خطرہ. ورلڈ اکنامک فورم کے مطابق آئندہ 5 برس میں روبوٹس 8 کروڑ ملازمتیں ختم کر دیں گے. رپورٹ کے مطابق زیادہ تر کمپنیاں اپنے کام کو ڈیجیٹل کرنے کے لیے جدید منصوبوں پر کام کر رہی ہیں. تاہم چند شعبوں میں انسانوں کو روبوٹس پر برتری حاصل ہوگی. لاہوریوں کے لیے اچھی خبر. اورنج لائن ٹرین ٹریک پر آنے کو تیار. پروجیکٹ کا افتتاح کل ہوگا. شہریوں کو پیر کے روز سے سفری سہولیات دستیاب ہوں گی. اورنج لائن کا یک طرفہ کرایہ $40 رکھا گیا ہے. لاہور کے لیے اچھی خبر. اورنج لائن ٹرین ٹریک پر آنے کو تیار. پروجیکٹ کا افتتاح کل ہوگا. شہریوں کو پیر کے روز سے سفری سہولیات دستیاب ہوں گی. پشاور میں حکومت کا میگا پروجیکٹ بی آر ٹی سروس 1 ماہ سے زائد عرصہ بند رہنے کے بعد دوبارہ فعال ہو گیا ہے. پشاور میں حکومت کا میگا پروجیکٹ بی آر ٹی سروس 1 ماہ سے زائد عرصہ بند رہنے کے بعد دوبارہ فعال کر دیا گیا. اسلام آباد میں گلگت بلتستان کی سول سوسائٹی نے مارچ کیا. مظاہرین کا کہنا تھا کہ انتخابات سے قبل گلگت بلتستان کو عبوری آئینی صوبہ بنانے کا اعلان کیا جائے اور ہمیں آئینی حقوق بھی دیے جائیں. اسلام آباد میں گلگت بلتستان کی سول سوسائٹی نے مارچ کیا.
ریاست جموں و کشمیر کے مسلمان اپنے اسلامی تشخص کے بارے میں ہمیشہ سے بڑے حساس رہے ہیں اور جب بھی انہیں اپنا اسلامی تشخص خطرے میں دکھائی دیا انہوں نے خاموش رہنے کے بجائے بغاوت کر دی۔ بھارت کی تمام غیر انسانی چالوں کے باوجود انسانی جیل میں تبدیل وادی کے اسیر کشمیری مسلمان آج بھی اس روایت کو قائم رکھے ہوئے ہیں۔ 1947 میں ہندوستان میں برطانوی راج کا خاتمہ ہوا تو آزادی کی خواہش مند ریاستوں میں انتخابات کروا کر ہندو اور مسلم اکثریت کے مطابق بھارت اور پاکستان سے الحاق کی تجویز سامنے آئی۔ جموں و کشمیر میں 77% مسلمان آبادی کی وجہ سے پاکستان کے ساتھ الحاق کی حمایت کی گئی۔ اس وقت کے بھارتی وزیر اعظم نہرو کشمیری ہونے کے ناطے اس خطے کے پاکستان کے ساتھ الحاق سے راضی نہیں تھے۔ ان کے اسی نظریے کے باعث ڈوگرا فوج کے ساتھ ہندو RSS کے عسکریت پسندوں نے جموں پر حملہ کیا اور ہزاروں مسلمانوں کا قتل عام کیا۔ پشتون اور کشمیری رضاکاروں میں وادی کو آزاد کرانے کے لیے مشاورت شروع ہو گئی، جس کی اطلاع پاتے ہی مہاراجہ ہری سنگھ ہندوستانی مدد کا مطالبہ کرتے ہوئے اس علاقے سے فرار ہو گئے۔ 26 اکتوبر 1947 کو بھارت نے جموں کشمیر میں اپنی فوجیں اتار دیں۔ بھارت تنازع کو اقوام متحدہ میں لے گیا، جس نے قرارداد 47 منظور کرتے ہوئے عوام کے حق کی رائے دہی کے ذریعے مسئلے کا حل تجویز کر دیا۔ نہرو نے وادی میں امن و امان قائم ہونے کی شرط کے ساتھ کشمیریوں کو رائے شماری کے ذریعے الحاق کا حق دینے کا اعلان کر دیا۔ اس کے بعد بھارتی نیتاؤں نے ابھی تک اپنے سیاسی اجداد کا وعدہ پورا نہیں کیا ہے۔ 5 اگست 2019 سے بھارت نے انسانی حقوق کے تمام معاہدے بالائے طاق رکھتے ہوئے مقبوضہ کشمیر کو انسانی جیل میں بدل دیا ہے۔ مسلمانوں کی اجتماعی نسل کشی اور آبادی کا تناسب بدلنے کے لیے قانون سازی کی جا رہی ہے۔ کشمیریوں کی سیاسی قیادت کو گھروں میں قید کر دیا ہے، زبردستی نظر بند کر دیا گیا ہے۔ لیکن بھارت کے تمام دہشت گردانہ ہتھ کنڈوں کے باوجود 1987 سے گھروں میں شروع ہونے والی تحریک آزادی، پیلٹ گن کے استعمال، عصمت دری، ہلاکتوں، نظر بندیوں، اجتماعی قبروں اور خون بہانے کے باوجود آج بھی آب و تاب سے جاری ہے۔ حق خود ارادیت کی جدوجہد میں پاکستان کشمیریوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ مزید خبریں ہوں گی بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ عقیدت پیش کریں، اپنی آواز میں نعت ریکارڈ کر کے سچ ٹی وی کو بھیجیں، ہم نشر کریں گے۔ کاش میں دور پیمبر میں اٹھایا جاتا، باخدا قدموں میں سرکار کے پایا جاتا۔ میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے۔ میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے۔ قدم سے تصور میں۔ بلیٹن میں اب تک کے لیے اتنا ہی، کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ، سے دیکھتے رہیے سچ نیوز۔